अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। जिस तरह से इल्लामा इकबाल साहब फरमाते हैं, हज़ारों साल नरगिस अपने बेनूरी पे रोती, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। तो नाज़रीन इकराम, हमने ये सिर्फ सुना ही नहीं था इल्लामा इकबाल से, बल्कि इसके ऊपर इम्प्लीमेंट करते हुए कायद आज़म साहब को देखा भी था। जिस तरह से कायद आज़म साहब अंग्रेज़ के साम्राज्य के सामने डट के खड़े हो गए थे और उन्होंने एक अलग वतन का मुतालबा किया था। और वतन का मुतालबा इसलिए किया था ताकि मुसलमानों के जो हकूक़ हैं वो और जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं उनसे मुस्तफ़ीद किया जा सके उनको। तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब को भी बहुत सी मुश्किलात पेश आई थी। यकीन तकरीबन निस्फ सदी से ज़्यादा उनको अरसा लग गया था मुसलमानों को एक अलहदा पहचान दिलवाने के लिए, मुसलमानों को एक अलहदा वतन देने के लिए, मुसलमानों को एक ऐसा मुल्क देने के लिए जहाँ पर उनको मजहबी आज़ादी हो, जहाँ पर उनको आज़ादी इजहार राय हो, जहाँ पर वो अपने इज़्ज़तों का, अपने माल का खुद तहफ़्फ़ुज़ कर सकें, और उनको एक ऐसी मुमलिकत दी जाए जो कि गरीबों और जो मुफलिस सफ़ेद पोश इंसान हैं उनकी मदद की जा सके। तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब की काविशों से 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। जी पाकिस्तान, हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान। और इसके बाद नाज़रीन कराम 75 साल से ज़ायद अरसा गुज़र चुका है। जी 75 साल से ज़ायद अरसा गुज़र चुका है, और इस अरसे के दौरान बहुत से आमिर इस मुल्क पर हुक्मरानी करके गुज़र चुके हैं, अपनी मौत मर चुके हैं। बहुत से सियासतदान और बहुत से लीडर इस मुल्क से गुज़र चुके हैं, और अब उनकी जो नस्लें थीं वो इस मुल्क पर हुक्मरानी कर रहे हैं। लेकिन किसी के अंदर इतना जोश नहीं है, किसी के अंदर इतना वलवला नहीं है, किसी के अंदर इतना जज्बा नहीं है कि वो अपने ही मुल्क को अंग्रेज़ों की साम्राज्य से निकाल सकें, अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से निकाल सकें। 75 साल में नाज़रीन एक भी लीडर इस मुल्क ने पैदा नहीं कर सका, लेकिन आज इस मुल्क को एक ऐसा लीडर मिला है जो कि इस अंग्रेज़ साम्राज्य के ख़िलाफ़ डट कर खड़ा हो गया है। और उसका कहना यह है कि बराबरी चाहते हो तो बराबर के ताल्लुकात रखो, दोस्ती चाहते हो तो दोस्तों वाला हाथ रखो, जहाँ पर तुम बैठो हमें भी वहीं पे बिठाओ, जैसे तुम सोचो हमें भी वही हक दो कि हम भी वैसे सोचें। जैसे तुम अपने लोगों को हकूक़ दे सकते हो आज़ादी इजहार राय का, बुनियादी इंसानी हकूक़ का, वैसे हमें भी राइट होना चाहिए कि हमारे लोग, हम भी अपने लोगों को बुनियादी इंसानी हकूक़ दे सकें, उनकी जान माल का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें, उनको आपका ग़ुलाम ना बना सकें, इस मुल्क और इस मुल्क की आबादी को ऊपर उठाकर लेकर आ सकें। लेकिन नाज़रीन किराम, उस लीडर को एक दफ़ा फिर से इन अंग्रेज़ी साम्राज्य के ग़ुलामों ने दबाने की कोशिश की है, और इस दफ़ा उनका मुकाबला एक डटे हुए और एक बहादुर लीडर से हुआ है, और जिसका नाम है जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी, जो कि सारे अंग्रेज़ी साम्राज्य के दरमियान आकर फंस चुका था। बहुत से तज्ज़ियाकार और सीनियर माहिरीन का यह ख्याल था कि ये एक ना एक दिन हार मान जाएगा, लेकिन उसने सारे निज़ाम, गले सड़े निज़ाम को एक जगह पे इकट्ठा करके और उस जगह को बर्बाद करने की पूरी मुकम्मल प्लानिंग कर ली। अब आप कहेंगे कि मैं बर्बाद किस लिए कह रहा हूँ, क्योंकि यही वो सारा माफियाज का टोला है जिसने पाकिस्तान को बर्बाद किया है, पाकिस्तान की आने वाली नस्लों को मायूस किया है, पाकिस्तान की 80% नौजवान आबादी को मायूस किया है इस मुल्क की तरक्की के ज़रिए। और बेढंग किस्म की जो प्लानिंग की गई थी इस मुल्क को बर्बाद करने की, उसके सामने आकर डट कर खड़ा हुआ है जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी। नाज़रीन कराम, आज उस शख्स ने एक ऐलान किया था कि मैं जेल भरो तहरीक का आगाज़ करने लगा हूँ। बहुत से लोग उसका मजाक बना रहे थे कि जी अपनी हुकूमत छोड़कर अपनी ज़मानतें कराता फिरता है, खुद गोलियाँ खाकर लगड़ा कर चल रहा है। किस लिए चल रहा है नाज़रीन कराम? इस मुल्क की आवाम के लिए चल रहा है, और आज इस सारे साम्राज्य के सामने डट कर खड़ा हुआ है। नाज़रीन कराम, आज उस शख्स के साथ ठहरने के वजह सामने आई है। जिस तरह से पिछले दिनों लाहौर हाई कोर्ट के अंदर उसने कानून के ऊपर अमल दरामद करते हुए ज़ख्मी होते हुए, जी मैं ज़ख्मी कह रहा हूँ क्योंकि डॉक्टर्स ने अभी इमरान खान साहब को सफ़र करने की इजाज़त नहीं दी थी, लेकिन उसके बावजूद भी वो लाहौर हाई कोर्ट पहुँचा, और जिस तरह से लाहौर की आवाम ने उसका इस्तकबाल किया, उस ऐसा इस्तकबाल आज से पहले किसी लीडर
آج سے پہلے کسی سیاستدان، آج سے پہلے کسی عامر کو میسر نہیں آیا۔ جی ناظرین کرام، میں بات کر رہا ہوں عمران احمد خان نیازی صاحب کی۔ تو آئیے چلتے ہیں، ہم آپ کو کچھ حقائق بتاتے ہیں۔ جی آج عمران احمد خان نیازی کی جو پارٹی ہے اس کے سینئر قائدین جو ہے وہ اس وقت لاہور کے اندر جو جی پی او چوک کے ساتھ ہی وہاں پر اپنی گرفتاری پیش کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں، لیکن اس وقت تک کی اطلاعات کے مطابق پولیس نے اپنی تیاری مکمل کر لی ہے، لیکن ان کو آرڈر پیچھے سے نہیں مل رہے، کیونکہ اگر آج چند ایک گرفتاریاں ہوتی ہیں تو اسٹیبلشمنٹ کے لیے بہت بڑی مشکل کھڑے کر دینے والی بات ہوگی، کیونکہ صرف وہی گرفتاریاں نہیں ہوں گی، اس کے بعد اور بھی لوگ جمع ہونا شروع ہو جائیں گے گرفتاریاں دینے کے لیے۔ تو اسٹیبلشمنٹ ابھی اس کے اوپر سوچ بچار کر رہی ہے کہ کیا واقعی ہی گرفتاریوں والا سیزن شروع کر دیا جائے، کیا واقعی ہی عمران خان صاحب کی حکومت، عمران خان صاحب کی جو پارٹی کی سینئر لیڈرشپ ہے اس کو گرفتار کر لیا جائے، یا پھر پہلے عمران خان صاحب کو گرفتار کیا جائے۔ اس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ ابھی جب تک میں یہ ولاگ بنا رہا ہوں تب تک کوئی رپورٹ سامنے نہیں آئی، اور یقیناً یہ خبریں ہمیں موصول ہو رہی ہیں ذرائع کے مطابق کہ اس وقت تک کوئی پلاننگ نہیں ہے، اور اگلے 1 سے 2 گھنٹے کے اندر جب یہ ولاگ اپلوڈ ہو چکا ہوگا تو آپ کو دیکھنے میں آئے گا کہ چند ایک لیڈران کی گرفتاریاں شروع کر دی جائیں گی، یہ میری ابھی اطلاعات کے مطابق ہے۔ اس کے بعد پاناما کیس، پارٹی لیڈرشپ، پاک پتن الاٹمنٹ کیس، پاک پتن کیس، رمضان شوگر مل کیس کے اندر جو جج صاحبان نے نواز شریف صاحب کو کرپٹ قرار دیا تھا، ان کے خلاف پاکستان مسلم لیگ نون نے ایک دفعہ پھر سے کمپین لانچ کر دی ہے اور ان کو بدنام کرنے کی مکمل سازش تیار کر لی گئی ہے، اور اس کے اندر مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے۔ اسٹیبلشمنٹ سے مراد پاکستان کے چند ایک کرپٹ جو آفیسران ہیں، سینئر بیوروکریٹس ہیں، وہ اس کے اندر شامل ہیں۔ تو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب، ان کے خلاف بھرپور قسم کی کمپین چلائی جا رہی ہے، اور چیف جسٹس صاحب اب بھی خاموش ہیں۔ یہ ناظرین کرام، تاریخ کے سب سے کمزور ترین چیف جسٹس ثابت ہونے جا رہے ہیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، کیونکہ انہی کی عدالت کے 2 سینئر ججز کی آڈیو ریکارڈنگ کی گئی اور اس کو ملک کا وزیر داخلہ انٹیریئر منسٹر رانا ثناء اللہ بیٹھ کر چلا رہا تھا۔ پریس کانفرنس کے ذریعے پوری دنیا کو بتایا جا رہا تھا کہ کس طرح سے ہماری ایجنسیز اور ہمارے ادارے اپنی سپریم کورٹ کو کس طرح سے اپنے تابع لانا چاہتی ہیں، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس صاحب جناب عمر عطا بندیال صاحب صرف بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے اوپر نہیں سوئے ہوئے، اپنی سپریم کورٹ کے ججز کی جو حرمت ہے اس کو بچاتے ہوئے بھی سو رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، یقیناً یہ والا ولاگ آپ تک پہنچتے ہوئے ٹائم لگے گا، تب تک بہت سی چینجنگز آ چکی ہوں گی، تو لہٰذا آپ ہمارے اس چینل کو لائک کریے، سبسکرائب کریے اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیے تاکہ جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اللہ حافظ ناظرین کرام۔